अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो उन बहनों और बेटियों के लिए है जिनके साथ हार्मोनल इश्यूज की वजह से छाइयों का मसला या एक्नी का मसला स्किन के ऊपर है। इंशाल्लाह घर से कुछ ऐसे चंद टिप्स दूंगा जो बहुत ही कम खर्च के साथ वो आसानी से मसले को हल कर पाएंगी, क्योंकि मेरे पास बहुत सारी तादाद ऐसे पेशेंट्स की आती है जो बच्चियां बेचारी उनकी उम्रें गुजर रही हैं, उनकी शादी नहीं हो रही सिर्फ इस वजह से कि उनकी स्किन के ऊपर छाइयां आ गई हैं। तो छाइयों के लिए इंशाल्लाह ये वीडियो बहुत ही सस्ता, बिल्कुल बहुत ही कम पैसों में इंशाल्लाह उनकी छाइयां उम्मीद है कि ठीक हो जाएंगी अल्लाह ताला ने चाहा तो। नाजरीन, जो छाइयां आमतौर पर खवातीन के ये चीक्स पर और माथे पर आती हैं, ये अमूमी तौर पर हार्मोनल इम्बैलेंस का नतीजा होता है। बॉडी के अंदर खवातीन में प्रोजेस्टेरॉन और एस्ट्रोजन, ये दोनों फीमेल डोमिनेटेड हार्मोन्स हैं। इनमें जब प्रोजेस्टेरॉन की थोड़ी सी डेफिशिएंसी हो जाती है और एस्ट्रोजन डोमिनेंस करता है तो उस वक्त ये हार्मोनल इश्यूज आते हैं। इसकी कुछ और सिम्टम्स भी हैं जिनको आपने देखना है। उन सिम्टम्स के मुताबिक अगर ये सारी चीज़ें उसमें पूरी उतरती हैं तो ये होम रेमेडीज आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त होंगी। इंशाल्लाह मुकम्मल मसला ठीक हो जाएगा। ऐसी खवातीन जिनको हार्मोनल इश्यूज की वजह से छाइयां अगर बन जाए तो उनकी वाज़े तौर पर अलामत आप इन चंद चीज़ों के अंदर देख सकते हैं। मिसाल के तौर पर उन खवातीन के अंदर हमेशा थकावट रहेगी, थकी थकी रहेंगी, बिल्कुल बोझल बोझल जिस्म उनका महसूस होता है और उनके मूड स्विंग्स भी होते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा उनके चिड़चिड़ापन, कभी कभी खुश मिजाज हो जाती हैं, कभी बहुत चिड़चिड़ी हो जाती हैं। छोटी छोटी बात पर चिड़चिड़ घर में लगाई होती है उन्होंने। इसके साथ उनको लिकोरिया का मसला होता है और लिकोरिया की कैफियत बहुत तरह से हो सकता है, मतलब गाढ़ा है, जर्द है, खराश पैदा करता है, बुदबूदार है, जलन पैदा करता है। लेकिन इनका जो लिकोरिया होता है वो पतला, पानी जैसा, शफाफ और चिपचिपा होता है और बहुत ज्यादा मिकदार में खारिज होता है। इनके अमूमी तौर पर लोअर बैक में पेन होती है। ये इनकी खास अलामत है कि इनके लिकोरिया में इस तरह की कंडीशन हो और इनके मूड स्विंग्स हो तो ये मसला इनके हार्मोनल इम्बैलेंस होने की निशानी होता है। और चेहरे पर छाइयां और माथे पर छाइयां, ये इसी चीज की इंडिकेशन है कि इनके हार्मोनल इम्बैलेंस है। एस्ट्रोजन डोमिनेंस कर रहा है, प्रोजेस्टेरॉन की डेफिशिएंसी हो चुकी हुई है। ऐसी खवातीन में अक्सर हैज की डेट आगे पीछे होती है, कभी जल्दी कभी लेट, अमूमन लेट होती है। और इनमें अक्सर खून का जो बहाव है वो कभी ज्यादा कभी कम होता है, अमूमी तौर पर कम होता है। और उन दिनों में जो पीरियड्स की डेट है इनकी, पीरियड्स के दिन है इनके, उन दिनों में इनको बहुत ज्यादा पेट में दर्द होता है, यानी कि वो ब्लड की जो अखराज है वो होता ही नहीं है दर्द के बगैर। और इनके मूड स्विंग्स भी उन दिनों में पीक पर होते हैं, उन दिनों बहुत ही चिड़चिड़ा मिजाज हुआ होता है इनका। नाजरीन, अब हम बात करते हैं कि कौन सी होम रेमेडीज हैं जिनसे इनका ट्रीटमेंट हो सकता है और बड़ी आसानी के साथ इंशाल्लाह ट्रीटमेंट हो सकता है। उनमें सबसे टॉप पर जो चीज़ है, इनको फ्लैक्स सीड्स लेने चाहिए। डेली बेसिस पर फ्लैक्स सीड्स का पाउडर 1 चम्मच दही में या पानी के साथ लेना चाहिए। फ्लैक्स सीड्स के अंदर लिग्नेंस होते हैं जो कि एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी ऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज के हामिल होते हैं। इनसे अंदरूनी बॉडी के बहुत सारे मसाइल भी ठीक होंगे और साथ में इनका ये मसला भी ठीक होगा। ये एक्चुअली एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन को बैलेंस करने में बहुत ज्यादा मावन होती है। इसके साथ इनको धनिया, जो सूखा धनिया होता है, उसको रात को 1 चम्मच पानी में भिगो देना है, सुबह उठ के उसका पानी पीना है। धनिया भी खाया जा सकता है लेकिन उसका पानी उसमें सारा शामिल हो चुका होगा सारी रात भीगने से, तो ये उनको सुबह उठ के निहार मुंह जरूर लेना चाहिए। इसके अलावा उनको शहद के अंदर जीरा, यानी 1 बड़ा चम्मच टेबल स्पून शहद ले लें, उसके अंदर 1 टीस्पून जो है वो हाफ से थोड़ा ज्यादा जीरा पाउडर उसमें शामिल करके उसको मिक्स करके वो जरूर खाएं दिन में 1 बार। और अगर हो सके तो तुलसी के जो पत्ते हैं उनकी चाय बना के, यानी उनका कहवा बना के वो सुबह दिन में 1 दफा जरूर पी लें, मतलब सुबह ब्रेकफास्ट के बाद, ब्रंच के टाइम में, यानी लंच से पहले और ब्रेकफास्ट के बाद, इस वक्त वो इस यानी कहवे का जरूर इस्तेमाल करें। और इसी दौरान ही बेशक शहद भी साथ इस्तेमाल कर लें, जो शहद और जीरा का मैंने बताया है वो भी इस्तेमाल किया जा सकता है। पानी ज्यादा पिएं। और ऐसी खवातीन को समझ लें कि वो बिल्कुल, उन्होंने बाजार की बेकरी की आइटम बिल्कुल नहीं खानी। उन्होंने कोई बर्गर, पिज्जा,
کوئی بیکری کے بسکٹس وغیرہ، مٹھائیاں وغیرہ، اس طرح کی چیزیں بالکل نہیں لینی. یعنی کہ جو بھی پروسیسڈ فوڈ ہے یا خاص طور پر جو پیکٹس میں بند آتا ہے، نوڈلز وغیرہ یا جو چپس وغیرہ، اس طرح کی جو ریڈی میڈ آئٹمس ہیں جو جن کے اندر پریزرویٹو ڈالے ہوتے ہیں، ایسی کوئی چیز بھی انہوں نے استعمال نہیں کرنی. ڈیلی کم از کم 30 منٹ ان کو واک ضرور کرنی چاہیے، یا کم از کم اگر واک کرنے کے لیے جگہ نہیں ہے، خواتین ہیں وہ گھر سے باہر نہیں جانا ہوتا، ان کو گھر میں رہنا ہے، تو کوشش کریں کہ وہ اتنی ایکسرسائز ضرور کریں کہ جس میں ان کو سانس چڑھ جائے، اور دن میں 2-3 دفعہ یہ ورزش کر لیں جس میں تیزی کے ساتھ ورزش کریں اور ان کو ذرا تھوڑا سا سانس چڑھ جائے. یعنی اتنی انہوں نے ایکسرسائز ضرور کرنی ہے. اس کے علاوہ پھلوں میں ان کو کیلا، پپیتا، ناشپاتی، یہ پھل ضرور لینے چاہیے. سبزیوں میں پالک ہفتے میں ایک بار ضرور پکا کے کھائیں وہ. اور اس کے علاوہ جو سیلڈ کی چیزیں ہیں، بروکلی وغیرہ اگر مل جائے تو وہ بھی ضرور استعمال کریں. اور انڈے ضرور لیں، پروٹین کا استعمال ضرور کریں. یعنی مچھلی اگر ملے تو مچھلی کھائیں، انڈے کھائیں، یا چکن یا ریڈ میٹ بھی کھایا جا سکتا ہے، تو پروٹین بھی انہوں نے ضرور لینی ہے. یعنی کہ اپنی ڈائٹ کو بیلنس رکھنا ہے. یہ نہیں کرنا کہ کچھ چیزیں چھوڑ دیا تو مطلب جنک فوڈ نہیں کھانا تو پھر کچھ بھی نہیں کھانا. تو یہ خیال رکھنا ہے. امید ہے کہ یہ تھوڑا سا جو میں نے بتایا ہے اگر اس کو فالو کر لیں تو 1 مہینے کے اندر اندر ہی وہ اپنی باڈی میں بھی تبدیلی دیکھیں گی. واضح طور پر لیکوریا کے مسائل، حیض کے مسائل اور ساتھ چھائیوں کا مسئلہ ہے وہ بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا. لیکن اگر یہ مسئلہ ٹھیک نہیں ہوتا تو مجھ سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ اللہ کے فضل سے مکمل ٹریٹمنٹ ہو جاتا ہے جس طرح کا بھی مسئلہ ہو چھائیوں کا. اسی لیے میری جو چھائیوں کے مسئلے کی کیور ریشو زیادہ ہے، کیونکہ میں ظاہری سمٹمز کی بجائے اندرونی علامات کو دیکھتا ہوں. اندرونی طور پر جو بیماری ہے اگر وہ ٹھیک نہیں ہوگی، بیرونی طور پر جو مرضی لگا لیں آپ، اس سے اسکن بگڑ تو سکتی ہے، ٹھیک نہیں ہو سکتی. تو اس لیے میں ہمیشہ کھانے کی میڈیسن پر زیادہ فوکس کرتا ہوں، اور ساتھ میں لگانے کی چیزیں بھی ضرورت ہوں تو وہ بھی دیتا ہوں. یہ جو ٹریٹمنٹ میں نے بتائے ہیں یہ ایسی خواتین کے لیے ہیں جنہوں نے کبھی بھی کوئی کریمز کا استعمال نہیں کیا، جنہوں نے کاسمیٹکس استعمال کی ہیں، جنہوں نے کوئی اسٹیرائڈ والی یا کیمیکلز ایسے استعمال کیے ہیں جو پیلنگ کا باعث بنتے ہیں، جیسے کہ مرکری وغیرہ کا استعمال جن کریموں میں کیا جاتا ہے، یعنی پیلنگ کرنے کے لیے عجیب و غریب قسم کی چیزیں استعمال کی جاتی ہیں. اگر ایسی ہسٹری موجود ہے تو پھر یہ اسکن کی ڈیمیجنگ کنفرم ہے کہ ہوئی ہوگی، اسکن میں سینسٹیوٹی بھی آئی ہوگی، اسکن کے اوپر ہو سکتا ہے کہ اسپائڈر وینس بھی نظر آ رہی ہوں. تو ایسی صورت میں اس کا ٹریٹمنٹ کرنا، باقاعدہ ٹریٹمنٹ کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. پہلے اگر آپ نے کوئی چیز استعمال نہیں کی، کوئی اس طرح کے تجربات نہیں کیے، تو صرف جو میری روٹین میں نے بتائی ہے، جو کھانے میں جو چیزیں استعمال کرنی ہے، اگر اسی روٹین کو فالو کر لیا جائے تو امید ہے کہ 1 ماہ میں وہ دیکھیں گی کہ ان کی اسکن کتنی زبردست ہو گئی ہے، اور ان کے نہ صرف اسکن ٹھیک ہوئی ہے بلکہ باڈی کے اندرونی معاملات بھی ٹھیک ہو گئے ہیں، بلکہ گھر میں بھی سکون ہو جائے گا انشاءاللہ. آج کے لیے اتنا ہی ہے، اجازت دیں. اللہ حافظ.